बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं नसीर सत्ती पीपीएम न्यूज़ से। तो बर्क रफ्तारी से चलता माशी पहिया कैसे स्लो डाउन और फिर इसे रिवर्स गियर में डाला गया, इस पर मेरा दूसरा वीडियो पेश खिदमत है। जब जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने इक़्तिदार संभाला तो उनके सामने पहाड़ से मसाइल थे। दुनिया की तारीख के सबसे बड़े सरेंडर के बायस 1 लाख फौज गिरफ्तार हो चुकी थी, जिसके सबब कायद का पाकिस्तान 2 हिस्सों में बढ़ चुका था। मशरकी पाकिस्तान हमारी नाअहलियों और नाकामियों के बायस बांग्लादेश बनकर दुनिया के नक्शे पर एक अलग मुल्क बनकर उभर चुका था। मगरबी पाकिस्तान में भी मायूसियाँ अपनी इंतहाओं को छू रही थी। अवाम और इदारों का मोराल गिर चुका था। इन हालात में मिस्टर भुट्टो ने डिलीवर करने का फैसला किया। सबसे पहले 1 लाख फौज जो इंडिया के कब्जे में जा चुकी थी उसे लाने का फैसला किया गया, जिसमें मिस्टर भुट्टो कामयाब हुए। जिसके बाद भुट्टो ने खारजा पॉलिसी को रिविजिट करने का फैसला किया। चीन के साथ ताल्लुकात को मज़ीद स्ट्रेंथन किया, जिसका वो वज़ीर खारजा की हैसियत से आगाज़ कर चुके थे। रूस से दोस्ती का हाथ बढ़ाया। पाकिस्तान स्टील मिल इस दोस्ती का एक शाहकार था, जो आज हमारी नाअहलियों के बायस एक सफ़ेद हाथी बन चुका है। मिस्टर भुट्टो अपने सियासी नारे रोटी, कपड़ा और मकान को अमली जामा पहनाने के लिए मुस्लिम ममालिक का दौरा किया और उन्हें एक प्लेटफॉर्म पर लेके आए, जिसके बायस पहली बार लाहौर में इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंस का इनेकाद हुआ, जिसमें मुस्तकबिल के लाएअमल तय किया गया। इस्लामी बैंक की तजवीज़ भी सामने आई। मिस्टर भुट्टो ने शाह फैसल को कायल किया कि अगर आपके पास आयल की दौलत है तो हमारे पास मैन पावर है जो आपके डेवलपमेंट में हिस्सा डाल सकती है। जिसके बाद अरब ममालिक में हमारे हुनरमंद और लेबर्स के लिए रोज़गार के मौके पैदा होने शुरू हुए, जिन्होंने न सिर्फ अरब ममालिक की तरक्की में हिस्सा डाला बल्कि हमारे हुनरमंद और मजदूर जो गुर्बत की चक्की में पिस रहे थे उनकी यहाँ भी खुशहाली आई। जो मिस्टर भुट्टो के सियासी नारे रोटी, कपड़ा और मकान की तकमील की तरफ एक सफ़र था, आज जो हमारी हुकूमतें फ़ॉरेन रेमिटेंस पर इतरा रही होती हैं, ये सब मिस्टर भुट्टो के वीएन का कमाल है। वरना उससे पहले तो पासपोर्ट सिर्फ अशरफिया के पास हुआ करता था। कॉमन मैन के पास तो पासपोर्ट का तस्वर भी तक न था। ये तो थी खारजा माज पे डेवलपमेंट, जिससे महरूम और महकूम तबके के यहाँ खुशहाली ने जन्म लिया। तो दाखिली माज पे जुल्फ़िकार अली भुट्टो जो पहली बार 30 साल के बाद मुल्क को एक मुतफ़िका आइन देने में कामयाब हुए। एग्रीकल्चर लैंड में मज़ारों को हक़ के मलकियत देने का अमल शुरू हुआ, लेकिन जागीरदारों की मज़ामत के बायस ये ज़्यादा कारगर साबित न हो सका। सनती मजदूरों के लिए भी पॉलिसियाँ तरतीब दी गई। मजदूर को इनपार किया गया, जिसके लिए लेबर कोर्ट्स बनाई गई, जो बिलाखिर अपने ही गले पड़ गई। इन कोर्ट के जज साहबान तरबियत याफ्ता न होने के बायस और इतने बड़े ऑपरेशन को हैंडल करने की सलाहियत से महरूम थे, जिसके बायस सनतकार और मजदूर के बीच तवाज़न में बिगाड़ पैदा हुआ। इस तवाज़न के बिगड़ने के साथ साथ जो इदारे थे उनको कौमियाने का भी फैसला कर लिया गया, जिसने स्लो डाउन माशी पहिए को मज़ीद सुस्त रवि की तरफ धकेल दिया। लेबर कोर्ट में मजदूरों को तकरीम और सनतकार की तजलील और कौमियाने की पॉलिसी ने मुल्क की मैशियत पर कारी ज़रब लगाई। सनतकार सरमायाकारी से गुरेज करने लग गए। मिस्टर भुट्टो अवाम दोस्त और गरीब दोस्त जज्बाती नारे के इस कदर असीर होकर रह गए कि वो ये तक भी भूल गए कि मजदूर का चूल्हा तो सनत के पहिए से जुड़ा है, वो चलेगा तो ये जलेगा। ये विजनरी भुट्टो का एक ब्लंडर था, जिसने सनत के पहिए को साकत करके रख दिया। जुल्फ़िकार अली भुट्टो के 4 साला दौरे हुकूमत को एक मिसाली दौरे हुकूमत कहा जा सकता है। बेशतर इदारों की बुनियाद उसी दौर में रखी गई। शनाख्ती कार्ड से लेकर एटमी सलाहियत बनाने की बुनियाद तक सबका राय नुमाया मिस्टर भुट्टो ने अपने मुख्तसर 4 साला दौरे हुकूमत में अंजाम दिए।
لیکن وہ معیشیت کے میدان میں مات کھا گئی مسٹر بھٹو کو، اور پھر اس کے بعد مسٹر بھٹو کو ایک ناکردہ گناہ کی سزا دے کر ان کو رستے سے ہٹا دیا گیا۔ مسٹر بھٹو کو کیوں رستے سے ہٹایا گیا؟ ہر تجزیہ کار اپنی اپنی مت بیان کرتا ہے۔ بعض کے مطابق اسلامی ممالک کو ایک پلیٹ فارم پر لانا ان کا جرم ٹھہرا، بعض کے مطابق اسلامی بینک کے قیام کا منصوبہ ان کی موت کا سبب بنا، بعض کے مطابق ایٹم بم کی بنیاد رکھنے کی سزا دی گئی، بعض کے مطابق قادیانیوں کو غیر مسلم قرار دینا جرم ٹھہرا، بعض کے مطابق چین سے قربت انہیں لے ڈوبی، جبکہ میری دانش میں مسٹر بھٹو کا روس کی طرف دوستی کا ہاتھ بڑھانا ان کا جرم ٹھہرا، کیونکہ امریکہ روس سے عالمی طاقت کا اعزاز چھیننے کی مکمل منصوبہ بندی کر چکا تھا، جو پاکستان کی مدد کے بغیر یہ ممکن نہ تھا، اور مسٹر بھٹو کی روس سے بڑھتی دوستی آڑے آ رہی تھی۔ یہی وجہ تھی جو مسٹر بھٹو کو مقتل کی طرف لے کے گئی۔ امریکہ ضیاء الحق کا انتخاب بہت پہلے سے کر چکا تھا۔ ایک سازش کے تحت ضیاء الحق کو آرمی چیف بنوایا گیا، جس میں مسٹر بھٹو کے قریب ترین ساتھی بھی ملوث تھے۔ مسٹر بھٹو کو بریف کیا گیا کہ ضیاء الحق ایک ملا قسم کا جنرل ہے، ان کا نہ ہی کوئی سیاسی بیک گراؤنڈ ہے اور نہ ہی ان کے کوئی سیاسی عزائم ہیں۔ بھٹو جیسا ویژنری لیڈر بھی یہاں مات کھا گیا۔ وہ یہ بھول گیا کہ جو شخص مظلوم فلسطینیوں پر ٹینک چڑھا سکتا ہے وہ اپنی قوم کو روندنے میں بھی دیر نہیں لگائے گا، اور یہ کارنامہ ضیاء الحق نے تب انجام دیا تھا جب وہ بریگیڈیئر تھے۔ کہتے ہیں جب سانپ کی موت آتی ہے تو وہ رستے میں آ بیٹھتا ہے۔ بھٹو بھی ضیاء الحق کو آرمی چیف بنا کر نہ صرف رستے میں آ بیٹھے تھے بلکہ انہوں نے بھی مرنے کے تمام اسباب بھی وہ خود ہی کر بیٹھے تھے۔ ضیاء الحق کے مارشل لا ایڈمنسٹریٹر بننے کے کچھ ہی عرصہ بعد امریکی ایجنڈے کو آگے بڑھانے کا فیصلہ کیا گیا، جہاد کا اعلان کر دیا گیا، جس کے باعث ڈالروں کی بارش آنے لگی۔ جو ملا جمعے کا انتظار چندے کے لیے کیا کرتے تھے وہ لینڈ کروزروں میں گھومنے لگ گئے، اور جہاد ایک انڈسٹری کی شکل اختیار کر گیا۔ اور پھر اس ملا جنرل نے اسلام کے نام پر ایسی دما چوکڑی مچائی کہ ملک و قوم کا شیرازہ بکھر کر رہ گیا۔ مینوفیکچرنگ کی جگہ ٹریڈ نے لے لی اور ساکت معاشی پہیہ ریورس گیئر میں چلا گیا۔ اسلام کے نام پہ ملک و قوم کے ساتھ اس جنرل نے کیا کیا کھلواڑ کیا، یہ میرے یا آپ کے بتانے کی ضرورت نہیں، بلکہ ضیاء الحق کا اپنا ہی ایک شاکار جملہ کافی ہے جو کسی صحافی کے سوال کے جواب پر کہ امریکہ کی جنگ لڑنے پہ کیا کھویا اور کیا پایا، جس پہ ضیاء الحق نے ارشاد فرمایا تھا کہ کوئلے کی دلالی میں منہ کالا۔ اس جنگ کے نتیجے میں امریکہ تو دنیا کی بلا شرکت غیر سپر پاور بن گیا اور ملک اور قوم کے حصے میں آیا منہ کالا۔ ضیاء الحق کے دور حکومت میں اور کیا کیا کھلواڑ ہوئے، یہ میں آئندہ کسی ویڈیو میں ذکر کروں گا۔